बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज हम मिलिट्री कोर्ट्स के मुतालिक बात करने जा रहे हैं और मिलिट्री कोर्ट्स में जो जिन लोगों का केस चल रहा है, जिनके मुतालिक फ़ैसला आया था सुप्रीम कोर्ट का, उसके मुतालिक बात करने जा रहे हैं कि इस फ़ैसले के ख़िलाफ़ आज 2 अपीलें दायर हुई हैं। एक अपील दायर की है फ़ेडरल गवर्नमेंट ने, हुकूमत पाकिस्तान ने, और दूसरी अपील दायर की है वज़ारत दिफ़ा ने। इससे पहले सिंध भी जो है इस फैसले के खिलाफ अपील दायर कर चुका है और अब ये 2 अपीलें मज़ीद आ गई, यानी कि पूरी हुकूमती मशीनरी जो है इस फैसले के खिलाफ अपील में जा चुकी है। अब इस फैसले के खिलाफ अपील जो की गई है, इसमें किन नुकात पर बात की गई है और प्ली क्या ली गई है, इस पे बात करेंगे और फिर आपको बताएँगे कि जिन लोगों का सानिया 9 में मुलव्वस लोगों का ट्रायल जो है वो शुरू किया गया था, उसका मुस्तकबिल क्या होगा और इस फैसले के बाद जो है वो सूरत हाल क्या पैदा हो सकती है और अपील जो है वो क्या रुख इख्तियार कर सकती है। चूँकि 23 अक्टूबर 2023 को एक 5 रुकनी बेंच, जिसकी सरबराही जस्टिस इजाज़ुल हसन साहब फरमा रहे थे, उस 5 रुकनी बेंच ने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट को भी कलअदम करार दिया था और मिलिट्री कोर्ट्स का ट्रायल जो है वो सिविलियन का वो भी जो है वो कलअदम करार दिया था और इसके बाद जो है मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल रुक गए थे। अब अपीलें जो थीं, पहले आपको बताते हैं कि अपील क्या दायर की गई है, फिर उसके बाद बताएँगे कि इस फैसले के बाद क्या सूरत-हाल पैदा हुई और अब सूरत-हाल क्या क्या रुख इख्तियार करने जा रही है। एक तो ये अपील में जो मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान की तरफ से, हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से, वो ये है कि जो 5 रुकनी बेंच की तश्कील है, उस पर सवाल उठाया गया है कि वो सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत नहीं था वो बेंच, और उसकी तश्कील जो है वो सही नहीं थी। अगर उस एक बेंच की तश्कील ही सही नहीं थी, तो फिर उसका फ़ैसला जो है वो कैसे सही हो सकता है, ये नुक्ता उठाया गया है। क्योंकि उसकी जो तश्कील थी वो भी गैर मौसर जो है वो थी, तो लिहाजा ये फ़ैसला भी गैर मौसर करार दिया जाए। अब ये बुनियादी नुक्ता है और इस नुक्ते को आगे लेके जो है वो चला जाएगा और यही जो है नुक्ता उठाया है वज़ारत दिफ़ा की तरफ से, और उसमें ये इस्तदा की गई है वज़ारत दिफ़ा की तरफ से कि जो आर्मी एक्ट की कलअदम करार दी गई शिक 59(4) है, वो भी बहाल की जाए और अपीलों पर हतमी फ़ैसले तक फ़ौजी अदालतों में ट्रायल रोकने के खिलाफ हुक्म इम्तना जारी किया जाए। अब इसमें 2-3 चीज़ें हैं। वो ये हैं कि एक तो पहले ही फेडरल गवर्नमेंट ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को बताया था कि जो सिविलियन है, आम सिविलियन, किसी भी आम शहरी का जो ट्रायल है वो मिलिट्री कोर्ट्स में नहीं भेजा गया केस ट्रायल के लिए। सिर्फ उन लोगों का केस जो है वो वहाँ पे ट्रायल होगा जो खालिसन फौजी तनसीबात पर हमलों में मुलव्वस थे या उन्हें नुकसान पहुँचाने में मुलव्वस थे, जो जिनका डायरेक्ट तल्लुक जो है वो फ़ौज के साथ था। अब इससे पहले भी आपको याद होगा कि स्वात ऑपरेशन हो या बाकी वज़ीरिस्तान में दहशतगर्दी, बलूचिस्तान में दहशतगर्दी में मुलव्वस लोगों का ट्रायल जो है, दहशतगर्दों का ट्रायल, वो मिलिट्री कोर्ट में पहले भी होता रहा है। अब मिलिट्री कोर्ट्स के मुतल्लिक कुछ सवालात थे जिनका जवाब भी दिया गया फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से, वज़ारत दिफ़ा की तरफ से। इसमें बताया गया था कि मिलिट्री कोर्ट में जिस मुलज़म का ट्रायल होता है वो उसे तमाम तर जो राइट्स हैं वो मुहैया किए जाते हैं, मुयस्सर होते हैं, जिसमें अपनी मर्ज़ी का वकील करने का हक़ भी हासिल होता है, जिसमें अगर फ़ौजी अदालत का फ़ैसला उसके ख़िलाफ़ आ जाए, तो उसके ख़िलाफ़ अपील करने का हक़ भी उस शख़्स को होता है कि वो हाई कोर्ट में अपील कर सके या हाई कोर्ट के बाद सुप्रीम कोर्ट तक भी अपील कर सकता है। अब इसमें जो गलतफ़हमी क्रिएट करने की कोशिश की गई कि मिलिट्री कोर्ट्स किसी की ताबे नहीं है या मिलिट्री कोर्ट के खिलाफ अपील नहीं हो सकती या मिलिट्री कोर्ट में जो है वो वकील नहीं हो सकता, तो वो सारी चीज़ों की का जवाब जो है एज़ पर लॉ जो है वो सुप्रीम कोर्ट को भी दिया गया था कि इसमें क्या-क्या चीज़ें जो है वो क्या-क्या राइट्स जो हैं वो एक मुल्ज़म को मुयस्सर होते हैं। अब रही बात सानिया 9 मई के मुल्ज़मान की, तो
کئی لوگ جو ہے وہ گرفتار ہوئے۔ اس وقت تقریباً 200 سے زائد ایسے مقامات تھے، فوجی تنصیبات تھیں جن کو نشانہ بنایا گیا تھا، اور جن کو جو ہے وہ جہاں جلاؤ گھراؤ کیا گیا تھا، اور اس جلاؤ گھراؤ میں فوجی تنصیبات کو نقصان پہنچایا گیا۔ وہاں پر آپ کے علم میں ہے، میوالی ایئر بیس پر جب اٹیک ہوا تو ایم ایم عالم کا جہاز جو ہے وہ نظر آتش کیا گیا۔ اسی طرح جی ایچ کیو راولپنڈی پر اٹیک کیا گیا، اسی طرح پشاور کینٹ میں حملے کیے گئے، اسی طرح لاہور کینٹ میں حملے کیے گئے تھے۔ تو ان جو ویڈیوز، اسپیشلی وہ ویڈیوز جو ہیں، جو یہ جو لوگ حملہ کر رہے تھے وہ ساتھ ساتھ ویڈیو بنا کے اپلوڈ بھی کر رہے تھے مختلف سوشل میڈیا پر، اور مختلف اپنے واٹس ایپ گروپس میں جو ہے وہ شیئر کر رہے تھے۔ تو وہ ویڈیوز بھی حاصل کی گئیں، تحقیقاتی اداروں نے حاصل کی، اور جیو فینسنگ کے ذریعے بھی جو ہے وہ کچھ شواہد اکٹھے کیے گئے، اور اب جو تحقیقات، جو تفتیش کی گئی، اس میں بھی جو لوگ ملوث پائے گئے، صرف ان لوگوں کا ٹرائل جو ہے وہ کیس جو ہے وہ ٹرائل کے لیے ملٹری کورٹ بھیجا گیا تھا۔ اب ہوا کیا ہے کہ 23 اکتوبر جو ہے وہ 2023 کو جب یہ فیصلہ آیا، اس سے پہلے ہی پہلے سپریم کورٹ نے یہ آرڈر پاس کیا تھا کہ جو ہے وہ جب تک سپریم کورٹ نہیں کہے گی اس وقت تک آپ ان کا ٹرائل جو ہے وہ ملٹری کورٹ میں نہیں کر سکتے۔ تو ثانیہ 9 مئی سے لے کے آپ دیکھیں کہ مئی سے لے کے مئی، جون، جولائی، اگست، ستمبر، اکتوبر، نومبر آ گیا ہے، 6 ماہ ہونے کو ہیں، اور ابھی تک ان ملزمان کا ٹرائل بھی شروع نہیں ہوا۔ صرف اس وجہ سے نہیں شروع ہوا کہ پہلے یہ معاملہ سپریم کورٹ میں تھا، سپریم کورٹ نے روکا ہوا تھا، اور اب جو ہے وہ اس جو ملٹری کورٹ میں ٹرائل کا جو ٹرائل تھا اسے ہی کلعدم قرار دے دیا گیا ہے۔ تو 6 ماہ سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کیسز کا فیصلہ نہیں ہو پا رہا، اور نہ ہی جو لوگ گرفتار ہیں، ہو سکتا ہے کہ یہ جب کیس چلتا ملٹری کورٹ میں تو ہو سکتا ہے ان میں سے کئی لوگ جو ہے وہ بری ہو جاتے، انہیں بری کر دیا جاتا، لیکن انہیں بھی جو ہے وہ قانونی طور پر وہ ان کا جب ٹرائل ہی شروع نہیں ہوا تو اس کا فیصلہ کیسے ہوگا؟ تو یہ معاملہ سارا وہاں پہ لٹکا ہوا ہے، اور یہ اس کا نقصان جو ہے جو لوگ گرفتار ہوئے ہیں ان کو ہو رہا ہے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ اگر یہ ملٹری کورٹ سے متعلق کوئی لارجر بینچ بنتا ہے تو اس میں یہ کیس جائے گا، اور پھر اگر سپریم کورٹ اس فیصلے کو غیر مؤثر قرار دیتی ہے تو پھر یہ معاملہ ملٹری کورٹس میں دوبارہ سے ٹرائلز کا شروع ہو جائے گا۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جن لوگوں نے چاہے کوئی بھی ہو، دشمن خود جو ہے وہ اٹیک نہیں کرتا کسی بھی ملک کے اندر، وہ ظاہری بات ہے کچھ لوگوں کو ورگلاتا ہے، یا کچھ لوگوں کو اکسا کے، یا جو ہے وہ ایک کمپین کے ذریعے جو ہے اس کا مائنڈ سیٹ جو ہے وہ ایک ہوتا ہے جو مختلف تنصیبات پر حملے کرواتے ہیں یا دہشت گردی پھیلانے میں ملوث ہوتے ہیں۔ تو دشمن تو نہیں آیا پاکستان میں 9 مئی کو، ہمارے اپنے ہی لوگ تھے جنہوں نے جو ہے وہ اپنے ہی فوج کی تنصیبات کو نقصان پہنچایا، اپنے ہی ملک کے جو تنصیبات تھیں اس کو جلایا، اس کو جلاؤ گھراؤ میں ملوث پائے گئے۔ تو وہ لوگ جب گرفتار ہوئے تو ان کا ٹرائل جو ہے وہ ملٹری کورٹس میں چل رہا ہے۔ اب دیکھتے ہیں یہ ہے کہ ان اپیلوں کا جو ہے وہ ان اپیلوں پر کوئی لارجر بینچ بنتا ہی نہیں بنتا، اس کا فیصلہ تو سپریم کورٹ نے کرنا ہے، لیکن حالات و واقعات جو ہے وہ آگے کیا رخ اختیار کرتے ہیں آپ کو اس سے بھی آگاہ رکھیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔